अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सच्चाई और नेकी का रास्ता दुश्वार ज़रूर है, लेकिन मंजिल बहुत खूबसूरत। बुराई का रास्ता बहुत आसान, लेकिन मंजिल तबाही है। जो जुल्म के ज़रिए इज़्ज़त चाहता है, अल्लाह उसे इंसाफ के ज़रिए जलील करता है। भरोसा उस पे करो जो तुम्हारी 3 बातें समझ सके: मुस्कुराहट के पीछे का दर्द, गुस्से के पीछे का प्यार, चुप रहने के पीछे की वजह। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं, अपने राज अपने तक ही महदूद रखो। ख़ास तौर पर 3 लोगों को अपने राज कभी मत बताना। औरत को अपना राज कभी ना बताना, क्योंकि औरत के दिल और ज़बान के बीच फासला कम होता है, इसलिए वो राज को महफूज रखना चाहे भी तो नहीं रख पाती। बेवकूफ़ दोस्त को कभी अपना राज मत बताना, क्योंकि वो तुम्हारे राज की हिफाजत नहीं कर सकता और वो कभी भी कहीं भी बोल सकता है। किसी भी झूठे इंसान को जो हमेशा झूठ का सहारा लेता है। ज़िंदगी के 3 असूल बना लो। उससे ज़रूर माफ़ी मांगो जिसे तुम चाहते हो, उसे कभी मत छोड़ो जो तुम्हें चाहता है, और उससे कभी कुछ न छुपाओ जो तुम पर एतबार करता है। लोग तुम्हें बदनाम करने के लाख कोशिश करेंगे, लेकिन याद रखना, इज़्ज़त और ज़िल्लत अल्लाह के हाथ में है। खामोश रहने वाला इंसान अक्सर सबसे ज़्यादा समझदार होता है। ग़िज़ा वक्त पर खाओ, बेवक्त खाना बीमारी है। जो अपना दिल साफ़ रखे उसकी दुनिया भी साफ़ रहती है। नींद जिस्म की मुरम्मत है और जागना उसकी कमज़ोरी। लोग नसीहत से नहीं, ठोकर से सबक लेते हैं, क्योंकि नसीहत अक्सर एक कान से दाखिल होकर दूसरे कान से बाहर निकल जाती है, मगर ठोकर सीधी दिल पर लगती है। जो शख्स अपनी कदर आप नहीं करता, कोई दूसरा शख्स भी उसकी कदर नहीं करता। किसी दूसरे के गिरने पर खुशी मत कर, क्या मालूम कल तेरे साथ क्या होगा। कहावतें और मिसालें अक्लमंदों और इबरत हासिल करने वालों के लिए बयान की जाती हैं। नादानों को उनसे कोई फ़ायदा हासिल नहीं होता। दिल साफ, नीयत सच्ची और भरोसा अल्लाह पर हो तो रास्ते खुद बनते चले जाते हैं। तकदीर के लिखे पर कभी शिकवा न करना। ऐ इंसान, तो इतना अक्लमंद नहीं कि अल्लाह के इरादे को समझ सके। हज़रत अली ने फरमाया, शुक्र करने वाले कभी गरीब नहीं होते और सब्र करने वाले कभी नाकाम नहीं होते। जो शख्स अपने आप को खुद गुमराह करे, उसको कोई दूसरा शख्स किस तरह राह पर ला सकता है। जहाँ आपकी इज्जत ना हो वहाँ मत जाओ। वहाँ खाना आपको सोने की प्लेट और चांदी के चम्मच में ही क्यों ना दिया जाए। सिर्फ 2 लोग मुकद्दर वाले होते हैं, एक वो जो वफादार दोस्त मिलता है और दूसरा जिनके साथ माँ की दुआएं होती हैं। मुश्किलात हमेशा बेहतरीन लोगों के हिस्से में आती हैं, क्योंकि वो इसको बेहतर तरीके से अंजाम देने की सलाहियत रखते हैं। जहाँ इज़्ज़त, सच्चाई और खलूस नज़र आए, वहाँ दोस्ती का हाथ बढ़ाओ, वरना तुम्हारी तन्हाई तुम्हारी बेहतरीन साथी है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, मेरी 5 बातें हमेशा याद रखना, कामयाब हो जाओगे। पहली बात, अल्लाह ताला के सिवा किसी से कोई उम्मीद ना रखना, क्योंकि अल्लाह ताला के अलावा कोई ज़ात नहीं जो कि तुम्हारी उम्मीदों को पूरा कर सके। दूसरी बात, अपने गुनाहों के अलावा किसी चीज़ से ना डरना कि कल को जब अपने अल्लाह के सामने जाओगे तो अल्लाह को क्या मुंह दिखाओगे। तीसरी बात यह है कि अगर तुमसे कोई ऐसी बात पूछी जाए जिसका तुम्हें इल्म ना हो, तो ये कहते ना शर्माना कि मैं नहीं जानता। और चौथी बात यह है कि जिस बात का तुम्हें इल्म ना हो, इसके बारे में इल्म हासिल करने की कोशिश करो। और 5वीं बात ये फरमाई कि सब्र करो। हर हाल में सब्र करना इंसान के लिए बेहतर है और सब रहमान का हिस्सा है, बल्कि यहाँ तक कि सब्र का मुकाम ऐसा है जैसा कि बदन में सर का मुकाम है।
دولت اتنی کمائیں کہ جب آپ بیمار ہوں تو آپ کے بچے ڈاکٹر کو لائیں، وکیل کو نہیں۔ بھروسہ کرنے میں بہت احتیاط کیجیے، کیونکہ شیطان بھی پہلے فرشتہ ہوا کرتا تھا۔ آگ لگانے والوں کو کیا خبر، رخ ہواؤں نے بدلا تو خاک وہ بھی ہوں گے۔ تعلق اور رشتے فرصت کے نہیں بلکہ عزت کے محتاج ہوتے ہیں۔ جتنی عزت دی جائے اتنے ہی گہرے ہوتے ہیں۔ رشتہ کوئی بھی ہو، خوبیوں اور خامیوں سمیت برداشت کر کے نبھایا جاتا ہے۔ توبہ کرنے والوں کی صحبت میں بیٹھا کرو، کیونکہ وہ سب سے زیادہ نرم دل ہوتے ہیں۔ اگر تم کسی کے ساتھ بھلائی کرو اور تمہیں اس کا بدلہ برائی کی صورت میں ملے تو سمجھ لو کہ تمہاری نیکی قبول ہو گئی۔ دو طرح سے چیزیں دیکھنے میں چھوٹی نظر آتی ہیں، ایک دور سے اور دوسرا غرور سے۔ اس شخص کو دوست مت بناؤ جو کسی محفل میں آپ کو شرمندہ کرنا چاہے وہ مذاق میں ہی کیوں نہ ہو۔ یہ دنیا کتنی عجیب ہے، ایماندار کو بے وقوف، بے ایمان کو عقل مند اور بے حیا کو خوبصورت کہتی ہے۔ کوئی تم سے روٹھ جائے پھر وہی خود تم سے ملنے کو ترسے تو اسے کبھی مت کھونا، کیونکہ وہ تم سے بہت زیادہ محبت کرتا ہے۔ جو تمہیں خوشی میں یاد آئے سمجھو تم اس سے محبت کرتے ہو، اور جو تم کو غم میں یاد آئے سمجھو وہ تم سے محبت کرتا ہے۔ کسی کے لیے حد سے زیادہ پریشان مت ہو، کیونکہ جب اللہ بہتر سے دور کرتا ہے تو بہترین سے نوازتا ہے۔ انسان کی اصل موت اس وقت ہوتی ہے جب وہ کسی کے دل اور دعاؤں سے نکل جاتا ہے۔ اگر تمہیں سکون چاہیے تو اللہ کے پاس تلاش کرو، دنیا کے پاس نہیں، کیونکہ دلوں کے حال دنیا سے بہتر تمہارا اللہ جانتا ہے۔ حالات اگر برے ہوں تو یقین رکھنا چاہیے، کیونکہ خدا جب کچھ لیتا ہے تو اس سے بڑھ کر نوازتا ہے۔ اچھا انسان وہ ہے جو کسی کا دیا ہوا دکھ اور درد تو بھول جائے مگر کسی کی دی ہوئی محبت کبھی نہ بھولے۔ جب تم بغیر کسی وجہ سے خوشی محسوس کرو تو یقین کر لو کہ کوئی نہ کوئی کہیں نہ کہیں آپ کے لیے دعا کر رہا ہے۔ تم وہ مانگتے ہو جو تمہیں اچھا نظر آتا ہے، مگر اللہ وہ دیتا ہے جو تمہارے لیے بہتر ہوتا ہے۔ جب لوگ تمہیں تکلیف میں اکیلا چھوڑ دیں تو جان لو کہ اللہ تعالیٰ تمہارے کام کا ذمہ خود لینا چاہتا ہے۔ ہمیشہ ایسے انسان کو چنا کریں جو آپ کو عزت دے، کیونکہ عزت محبت سے کہیں زیادہ خاص ہوتی ہے۔ جب کوئی بات آدمی دل میں پوشیدہ رکھتا ہے تو زبان سے اس کے اشارے مل جاتے ہیں۔ کسی کے برا کہہ دینے سے ہم برے نہیں ہو جاتے، نہ اچھے۔ اپنی زبان سے ہر شخص اپنا ضرف دکھاتا ہے، دوسرے کا عکس نہیں۔ کسی انسان کو محبت پانا چاہتے ہو تو اس کو بتا دو، کیونکہ زندگی موقع کم اور دھوکہ زیادہ دیتی ہے۔ تین انسان تین چیزوں سے محروم رہیں گے: غصے والا صحیح فیصلے سے، جھوٹا عزت سے، اور جلد باز کامیابی سے۔ انسان بہت خود غرض ہے، پسند کرے تو برائی نہیں دیکھتا، نفرت کرے تو اچھائی نہیں دیکھتا۔ جب آپ کے دروازے پر کوئی مانگنے والا آ جائے تو اس کے جانے کے بعد رویا کرو، یا اللہ تیرا شکر ہے کہ مجھے دینے والا بنایا، مانگنے والا نہیں۔ زندگی میں پریشانی کا ایک ہی حل ہے: اللہ تعالیٰ سے بات کریں، اللہ سے مانگیں، اللہ پر چھوڑ دیں، اللہ پر بھروسہ کریں۔ رزق میں عیب نہ نکالو، پسند نہیں تو مت کھاؤ۔ جو نعمتیں اللہ نے دی ہیں ان پر شکر ادا کرو، کیونکہ کسی کو یہ بھی نصیب نہیں۔